वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दोहा में अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल थानी से मुलाकात, खत्ते खुसूसन खलीज की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म ने कतर और दीगर खलीजी ममालिक पर हमलों की मज़म्मत का इरादा किया। मुलाकात में सिक्योरिटी, दिफा और तवानाई समेत अहम शोबे में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इरादा किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुलाकात में कतर के जंगी तैयारों के ज़रिए स्क्वाड्रन की सूरत में शानदार इस्तक़बाल पर अमीर कतर का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने दौरान परवाज़ भी अमीर कतर और कतरी फ़ज़ाइया का ज़बरदस्त इस्तक़बाल पर शुक्रिया कहा। कतरी पायलटों को सलूट भी किया। गुज़िश्ता रोज़ दौरे सऊदी अरब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म कतर से तुर्की जाएंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तेहरान में ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ से मुलाकात। गुज़िश्ता रोज़ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची से मुलाकात हुई। अब्बास अरग़ची का पाकिस्तान की जानिब से मुज़ाकरात की मेज़बानी पर इज़हार तशक्कुर, कहा खित्ते में अमन इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने से मुताल्लिक़ हमारा अज़्म मज़बूत और मुश्तरक है। ये हमारे गहरे और अज़ीम दो तरफ़ा ताल्लुक़ात का मज़हर है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान में खैर मक़दम करके खुशी हुई। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा तेहरान अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी भी फील्ड मार्शल के हमराह हैं। चीन की मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन इस्तेहकाम और इलाक़ाई ममालिक के दरमियान ताल्लुक़ात की बेहतरी के लिए सहूलत फराहम करने की पेशकश। ईरानी हम मनसब अब्बास अरग़ची से टेलीफोन पर गुफ्तगू में चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा, सूरत हाल जंग और अमन के दरमियान नाजुक मरहले पर है। अमरीका ईरान जंग बंदी और अमन मुज़ाकरात की रफ्तार बरकरार रखने की हिमायत करते हैं। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान की खुद मुख्तारी और जायज़ हुकूक़ का एहतराम किया जाना चाहिए। महफूज और आज़ाद जहाज़ रानी की ज़मानत दी जानी चाहिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने कहा कि खलीज फ़ारस और आबनाए हुर्मुज़ में इश्तियाल अंगेज़ अमरीकी इक़दामात से इलाक़ाई सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो सकती है। ईरानी और जापानी वज़राए ख़ारजा का भी टेलीफोनिक रब्ता। जापान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा, जापान मग़रबी एशिया रीजन में कशीदगी में कमी में मदद देने के लिए तैयार है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान जंग और अदम इस्तेहकाम नहीं चाहता। ईरान ने हमेशा दीगर ममालिक के साथ मुकालमे और तामीरी रवाबित पर जोर दिया है। ईरान को दहशतगर्द कहने वाले खुद दहशतगर्द हैं जो जब चाहें जहां चाहें किसी को भी कत्ल कर देते हैं। हिलाल अहमद सोसाइटी के दौरे के मौके पर गुफ्तगू में मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि ईरान की शहरी तंसीबात, स्कूलों, अस्पतालों पर हमलों का बैनुल अक़वामी कानून और इंसानी उसूलों के तहत कोई जवाब नहीं। ये शर्मनाक है और दुनिया को देखना चाहिए। ईरान के साथ नतीजा खेज बातचीत जारी है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में पाकिस्तान वाहिद सालिस है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने कहा कि ईरान अमेरिका जंगबंदी से मुताल्लिक़ पाकिस्तान की संजीदा कोशिशों की सताइश करते हैं। पाकिस्तान हैरत अंगेज़ सालिस है, उनकी दोस्ती को सराहते हैं। मुज़ाकरात का अगला मरहला मुमकिन तौर पर इस्लामाबाद में ही होगा। अमेरिका की जानिब से जंगबंदी में तोसी की दरख्वास्त की खबरें दुरुस्त नहीं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इसराइल और लेबनान के दरमियान मुज़ाकरात आज होंगे। एक बयान में ट्रंप ने कहा कि वो दोनों मुल्कों में कशीदगी कम करने की कोशिश कर रहे हैं। दोनों ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान तकरीबन 34 साल बाद बराह रास्त बातचीत होने जा रही है। तुर्की रवा हफ्ते के आखिर में इलाकाई सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म के क़याम के हवाले से मुज़ाकरात की मेज़बानी की तैयारी कर रहा है। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक इलाकाई सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म के क़याम के हवाले से मुज़ाकरात में पाकिस्तान, सऊदी अरब और मुमकिन तौर पर मिस्र भी शामिल होंगे। इसराइल के लिए फौजी इमदाद पर अमरीकी सेनेट में गैर मामूली इख्तिलाफ। बर्नी सैंडर्स की इसराइल को हथियार फरोख्त करने से अमेरिका को रोकने की कोशिश रिपब्लिकन्स ने नाकाम बना दी। करारदाद मंजूर होती तो इसराइल को $450 मिलियन मालियत के बमों और बुलडोजरों की फरोख्त रोक दी जाती। इसराइल मुखालिफ करारदादों की डेमोक्रेट्स की जानिब से बड़ी तादाद में हिमायत। गजा, लेबनान और ईरान जंग में ट्रंप के बयानी को बड़ा धचका लग गया। करारदाद पेश करने वाले बर्नी सैंडर्स का कहना था कि आज 80% डेमोक्रेट अरकान अमरीकी अवाम के साथ खड़े हुए और नेतन्याहू
نتنیاہو کی غیر قانونی اور خوفناک جنگ کے لیے امریکی امداد روکنے کی حمایت کی۔ امریکی سینٹ نے ایران پر مزید حملوں کے لیے کانگریس کی پیش کی اجازت کی قرارداد مسترد کر دی۔ امریکی سینٹ نے 47 ووٹوں کے مقابلے میں 52 ووٹوں سے قرارداد مسترد کی۔ ایران میں جنگ کے نتیجے میں کروڑوں انسان بھوک کا شکار ہو سکتے ہیں۔ عالمی بینک کے چیف اکانومسٹ نے خبردار کر دیا۔ واشنگٹن میں نیوز ایجنسی سے گفتگو میں انڈرمٹ گل کا کہنا تھا کہ پہلے ہی دنیا میں 20 کروڑ افراد غذائی قلت اور غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ حالیہ جنگ ان کی تعداد میں 20% تک اضافہ کر سکتی ہے۔ غزہ سے تعلق رکھنے والے ننھے بہن بھائی میرا اور آہد کی چائے سے متعلق خوبصورت دھن سوشل میڈیا پر وائرل۔ مشکل حالات میں بچوں کی گائیکی نے دل جیتی ہے۔ میرا اور آہد ان 10 لاکھ سے زائد بچوں میں شامل ہیں جو غزہ میں پچھلے 2 سال سے جاری جنگی صورتحال کے اثرات کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ یوکرین پر روس کے تازہ میزائل اور ڈرون حملوں کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد 13 ہو گئی۔ مقامی حکام کے مطابق جنوبی بندرگاہی شہر اوریسا میں حملوں کے دوران 6 افراد ہلاک ہوئے۔ دارالحکومت کیف میں کم از کم 5 افراد مارے گئے۔ برطانیہ میں ہم جنس پرست بن کر سیاسی پناہ لینے کا انکشاف، پاکستانی بھی شامل۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے رپورٹر نے طلبہ کا روپ دھار کر جعلی رپورٹوں کی بنیاد پر پناہ کے دعوے کرنے والوں کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ہم جنس پرست بن کر سیاسی پناہ لینے والے افراد کی اکثریت تعلیم، ملازمت، سیاحتی ویزے یا کشتیوں پر برطانیہ آتی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 2023 میں ہم جنسی کی بنیاد پر پاکستانیوں کی درخواستوں کا تناسب 42% تھا۔ رواں برس مجموعی پناہ کی درخواستوں میں پاکستانیوں کا نمبر چوتھا ہے جو درخواستوں کا 6% ہے۔ خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ جاری۔ برینٹ خام تیل 1.5% اضافے سے $96 فی بیرل پر آ گیا۔ امریکی خام تیل WTI کی $92 فی بیرل میں فروخت دیکھی گئی۔ امریکہ ایران مذاکرات سے سرمایہ کار پر امید۔ ایشیائی مارکیٹوں میں تیزی۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس اب سے کچھ دیر پہلے 1500 سے زائد پوائنٹس اضافے سے 1,70,094 پوائنٹس پر دیکھا گیا۔ پاکستان کو سعودی عرب کی جانب سے $2 ارب موصول ہو گئے۔ اسٹیٹ بینک کی تصدیق، سعودی عرب نے پاکستان کو $3 ارب ڈپازٹ کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مارچ میں $1 ارب 7 کروڑ کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ریکارڈ۔ فروری 2026 کے مقابلے میں نمایاں اضافہ۔ فروری میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس $23 کروڑ تھا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق موجودہ مالی سال کے 9 ماہ کے دوران سرپلس $80 لاکھ رہا۔ مارچ 2025 میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس $1.2 ارب تھا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی دورہ امریکہ میں اہم ملاقاتیں۔ MD IMF کرسٹینا جارجیوا کا وزیر خزانہ سے ملاقات میں پاکستان کو پالیسیوں کے تسلسل اور اصلاحات جاری رکھنے کا مشورہ۔ معاشی پیش رفت کی تعریف۔ سٹی میکرو فورم سے خطاب میں وزیر خزانہ نے IMF ایگزیکٹو بورڈ سے اسٹاف لیول معاہدے کی مئی کے اوائل میں منظوری ملنے کی امید ظاہر کی۔ وزیر خزانہ نے فرینکلن ٹیمپلٹن کی اعلیٰ قیادت کو نچکاری اور کیپٹل مارکیٹس پر بریف کیا۔ وزیر خزانہ نے ایشیائی ترقیاتی بینک کے صدر سے ملاقات میں پاکستان اور ADB کے درمیان تعاون مزید مضبوط کرنے پر اتفاق کیا۔ وزیر خزانہ کا فچ ریٹنگز حکام سے ملاقات میں پاکستان کی ریٹنگ برقرار رکھنے کے فیصلے کا خیر مقدم۔ محمد اورنگزیب نے سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ سے ملاقات میں ترقی پذیر ممالک میں خوراک اور توانائی کے تحفظ پر گفتگو کی۔ اور HBL PSL 11 میں آج پنک ڈے۔ راولپنڈی کی حیدرآباد کنگز مین کے خلاف بیٹنگ جاری۔ دونوں ٹیموں کے کھلاڑی اور آفیشلز پنک کیپ اور پنک ربن لگا کر میدان میں اترے۔ کامنٹیٹرز اور پریزنٹرز بھی پنک شرٹس پہن کر بریسٹ کینسر کی آگاہی مہم کا حصہ بن گئے۔ آج دوسرے میچ میں کراچی کنگز اور اسلام آباد یونائٹڈ کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ جیو سپر اور ڈیجیٹل ایپ مائیکو ایونٹ کے تمام میچ براہ راست نشر کر رہے ہیں۔